300 वार के बराबर है। तो हमें मतलब ऐसे मौके पर खासकर अपनी मौत को याद करना चाहिए कि जब इस पर मौत तारी है, कल हम पर मौत तारी होगी। आज ही हो जाए, अभी हो जाए, शाम को हो जाए, कुछ पता नहीं, हमें नहीं पता। मौत तो यकीनी है, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, मौत का मज़ा हर जानदार ने चखना है। तो ये कि कभी भी आ जाए तो फिर हमारे ऊपर जो गुजरेगी, बस अल्लाह पाक अपने हबीब का जलवा उस वक्त हमारी निगाहों के सामने हो, अल्लाह करे। और तो फिर ये कि हर मौत का झटका तो मुझे फिर तो मज़ा दे, सकरात में अगर रूह मोहम्मद पे नजर हो, हर मौत का झटका तो मुझे फिर भी मज़ा दे। झटका भी मुझे भी तो मज़ा दे, ये अर्ज़ गुनहगार की है शाह ज़माना, जब
مجھے نظر آئے مت چھوڑنا تنہا سرکار مجھے نظر آئے مت چھوڑنا تنہا تم آ کے مجھے سورہ یاسین سنانا تم آ کے مجھے سورہ یاسین سنانا چلو رے غریباں کو چلے میرا جنازہ مت گریدا اس پہ خدا را تم اڑانا مت گریدا اس پہ خدا را تم اڑانا جب قبر میں احباب چلے مجھ کو لٹا کر پیار نبی گور کے وحشت سے بچانا تقر سے صدفین کے ہو سارے مراحل ہو قبر کا بھی لطف سے آسان دبانا جس وقت نکیرن کرے آ کے سوالات مجھے تم آ کے جوابات سکھانا سن رکھا ہے ہوتا ہے بڑا سخت اندھیرا سن رکھا ہے ہوتا ہے بڑا سخت اندھیرا غربت میں میری نور کا فانوس جلانا جبر کی تنہائی میں